अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोपहर का वक्त था। वो दोनों हंसती मुस्कुराती आ रही थी। शर्मीन शादी के बाद पहली बार मैके आ रही थी। उसके हमरा उसकी भाभी भी थी जो उसे लेने गई हुई थी। गाड़ी से उतरकर काफ़ी देर चलने के बाद उन्हें घर पहुंचना होता था। रास्ते में उन्होंने एक चश्मे से पानी पिया और कुछ देर बैठकर ढेरों बातें की। शर्मीन और उसकी भाभी की गहरी दोस्ती थी। वो नंद भाभी की तरह नहीं बल्कि बहनों की तरह रहती थीं। काफ़ी देर बैठने के बाद जब वो चलने लगीं तो उनकी नज़र सामने घास पर बैठे एक खूबसूरत बच्चे पर पड़ी जो घास से खेलते हुए हंस रहा था। कितना खूबसूरत बच्चा है ना। शर्मीन ने रुककर मोहब्बत से उसे देखा। हाँ यार, बड़ा ही खूबसूरत है। भाभी ने भी उसकी बात की तायीद की। मेरा इसे उठाने को जी चाह रहा है, चलो चलकर उसे उठाते हैं। शर्मीन चलने लगी तो भाभी ने उसका बाजू पकड़ लिया। नहीं शर्मीन, इस तरह किसी के बच्चे को उठाना ठीक नहीं है। कोई आ जाएगा तो क्या कहेगा। हमें चलना चाहिए, देर हो रही है। सईद डांटेंगे, कहेंगे कि इतनी देर कर दी है। ओहो, कुछ नहीं होता भाभी, बस 2 मिनट। शर्मीन की जिद पर भाभी भी उसके साथ चल पड़ी। शर्मीन ने करीब पहुंचते ही बच्चे को प्यार से पुकारा और बहुत ही मोहब्बत से उसे उठा लिया। शर्मीन के उठाने की देर थी कि उसके हाथ से बच्चा गायब, बल्कि उसके हाथ पानी से भर गए। दोनों हैरत के मारे हक्की बक्की रह गईं। भाभी, ये बच्चा कहाँ गया और ये बच्चे की जगह पानी। शर्मीन चल, हमें चलना चाहिए, देर हो रही है। फिर वो दोनों भागते हुए चल पड़ी। दोनों के हवास उड़े हुए थे। भाभी, मुझे तो खौफ महसूस हो रहा है। शर्मीन पीछे मुड़ मुड़ कर भी देख रही थी। शर्मीन भाग, पीछे मुड़कर ना देख। भाभी, हमारे पीछे कोई है। कौन है। भाभी ने मुड़कर देखा तो एक औरत सुर्ख कपड़े पहने, बाल बिखरे, दांत लंबे। वो निहायत बदशक्ल, बदसूरत और खौफनाक थी। उन दोनों ने भागना शुरू कर दिया। शर्मीन, आयतल कुर्सी पढ़, भाभी ने भागते हुए कहा। ला हौले वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। भाभी ने चढ़ते सांस में ये अल्फाज दोहराए थे। घर जाते ही शर्मीन को टूटकर बुखार चढ़ गया और वो सो गई। भाभी रात भर डरती रही और किसी से इस बारे में कुछ न कहा। उसे डर था कि उसके शौहर यानी शर्मीन के भाई सईद कहेंगे कि इतनी देर तक तुम दोनों वहां क्या कर रही थी। रात भर खौफ और डर में कांपते कांपते गुजारी। वो जरा आंख झपकाती तो उस बदसूरत औरत की शक्ल उसके सामने आ जाती और वो डर कर बैठ जाती। फिर दुरूद शरीफ, तीसरा कलमा, आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर देती। उसे शर्मीन की भी बेहद फिक्र थी कि जाने वो किस कदर खौफ और डर में शदीद बुखार में मुब्तला हो गई। तुम अभी तक सोई क्यों नहीं। सईद की आंख खुली तो उसने बेड पर बैठा पाया तो हैरान होकर बोला। वो बमुश्किल मुस्कुराई। अच्छा, ये लाइट तो बंद करो ना। लाइट बंद। वो कांप उठी। हाँ क्यों, लाइट बंद नहीं करनी क्या। हाँ ठीक है, करती हूँ। उसने कांपते हुए लाइट बंद की। अंधेरे में उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसके बेड पर कोई आ बैठा है। उसने कंबल ओढ़ लिया। मारे डर के उसके पसीने छूट रहे थे। अचानक किसी ने उसका कंबल हटाया तो उसने देखा कि कोई सामने खड़ा है और उसकी आंखें जल रही हैं। वो चीख मारकर उठ बैठी। सईद भी उसकी चीख सुनकर उठ बैठा। क्या हुआ नाजो। कोई है, कोई है। कौन है, लाइट ऑन करो। क्या हुआ। उसने कांपते हाथों से लाइट का बटन दबाया तो कमरा रोशन हो गया। कौन है यहाँ, कोई ख्वाब देखा है क्या। सईद ने उसकी जानिब देखा जो डर से कांप रही थी। सो जाओ नाजो, कोई नहीं है, वो लेटते हुए बोला। मैं लाइट ऑन छोड़ दूं। हाँ ठीक है। शर्मीन का बुखार था कि उतरने का नाम नहीं ले रहा था। उसे इस कदर तेज बुखार होता कि उसे होश तक न रहता। डॉक्टर से दवाएं ली मगर कोई असर न हुआ। एक दिन शर्मीन कमरे में लेटी थी। जब अम्मी उसे दूध देने गई तो शर्मीन अपने आप में मगन बातें कर रही थी। नहीं छोड़ूंगी, मार डालूंगी तुम्हें। अरे शर्मीन, किसे मार डालेगी। चल दूध पी ले। अम्मी ने दूध का गिलास आगे किया तो उसने गिलास फर्श पर दे मारा और अम्मी का गरजते हुए गला दबाने लगी।
انہوں نے شور مچایا، سعید بھاگ کر گیا۔ انہوں نے شرمین کو بمشکل پیچھے کیا، وہ ایسے تو پیچھے نہیں ہوتی۔ بھابھی دروازے میں کھڑی مسلسل آیت الکرسی پڑھ رہی تھی۔ اسے کہہ کے مت پڑھ ورنہ میں اسے مار ڈالوں گی۔ ہاں مار ڈالوں گی، شرمین نے گرجتے ہوئے کہا۔ سعید اور امی حیران تھے جبکہ بھابھی رو رہی تھی۔ امی اور سعید اس کی حالت دیکھتے ہوئے علاقے کے بزرگ پیر صاحب کو بلا لائے۔ پیر صاحب جب آئے تو شرمین ٹھیک تھی، مگر جب انہوں نے اپنا عمل شروع کیا تو شرمین گردن جھکا کر آنکھیں بند کر کے گرجنے لگی۔ امی، سعید اور بھابھی دیوار کے پاس کھڑے یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ سب خوف محسوس کر رہے تھے۔ بھابھی تو مسلسل کانپ رہی تھی۔ کیا چاہتی ہے تو؟ پیر صاحب نے سوال کیا۔ مجھے اس سے بدلہ لینا ہے، شرمین نے گرجتے ہوئے کہا۔ وہ دراصل شرمین نہیں بلکہ اس کے اندر بسی چڑیل بول رہی تھی۔ کیا کیا ہے اس نے؟ پیر بزرگ نے پوچھا۔ میرا بچہ مار ڈالا ہے۔ پھر بھابھی کا سر جیسے چکرایا، وہ زمین پر دیوار کا سہارا لے کر بیٹھ گئی۔ بچہ؟ ہاں میرا بچہ، اس نے مار ڈالا ہے، مگر میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ اس نے خود نہیں مارا، وہ تو تم آدم ذات بڑے بہانے باز ہو۔ اس نے میرا بچہ مار ڈالا، اب میں اسے سزا ضرور دوں گی۔ میں اس کے ساتھ جب تک رہوں گی تب تک اس کا بچہ پیدا نہیں ہو جاتا، پھر میں اس بچے کو مار کر سکون حاصل کروں گی۔ شرمین کی آنکھیں لال ہو رہی تھی اور امی کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ سعید بھی اداس کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ دیکھ چھوڑ دے اس کا پیچھا ورنہ، پیر صاحب نے جلال سے کہا۔ ورنہ کیا؟ تو کیا کر لے گا بڈھے؟ میں نے بڑے بڑوں کے چھکے چھڑوا دیے، تیرا علم تو کچھ بھی نہیں۔ شکل دیکھی ہے تو نے اپنی چمکادڑ؟ پھر پیر صاحب نے پانی کے گلاس پر ورد پڑھ کر دم کیا۔ وہ خون آلود آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ پیر صاحب نے دم شدہ پانی کا گلاس لیا اور اس سے پانی کے چھینٹے مارے۔ پیر صاحب بار بار ہاتھ سے اس کے منہ پر چھینٹے مار رہے تھے۔ مت کر اسے، بہت پچھتائے گا، اس نے تڑپتے ہوئے کہا۔ پیر صاحب مسلسل چھینٹے مارتے گئے اور ساتھ ساتھ ورد بھی کرتے رہے۔ یوں شرمین چیخیں مارنے لگی اور تڑپتے تڑپتے بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آئے گا تو ٹھیک ہو جائے گی بچی، پیر صاحب نے کہا۔ پیر صاحب نے گھر والوں کو تسلی دی تو گھر والوں کی سانس میں سانس آئی۔ شرمین کو جب ہوش آیا تو وہ ایسے تھی جیسے اسے کوئی کتنی مدت سے مارتا رہا ہے اور اب اس کی جان چھوڑی ہو۔ اس کے جسم کا ایک ایک حصہ درد کر رہا تھا۔ بھابھی نے اسے گلے لگایا اور رو دی۔ تو یہ بات تھی جو رات کو تم ڈر رہی تھی؟ سعید کی بات سن کر بھابھی چونکی۔ جی، مگر میں کچھ کہوں آپ غصہ کریں گے۔ ارے پاگل ہو تم، اب پتہ چلا؟ جب اپنی پریشانی بتاؤ گی نہیں تو حل کیسے کروں گا؟ اور میں تو ہر بات پر تھوڑا غصہ کرتا ہی ہوں۔ وہ تو آپ کرتے ہیں، میں بس۔ بھابھی رکی۔ بس چھوڑو، دوبارہ نہ بتانے والی غلطی ہوئی تو پھر سچ میں غصہ آئے گا، سعید نے کہا۔ خدا نہ کرے پھر کبھی ایسا ہو، بھابھی افسردہ لہجے میں بولی۔ شرمین نے سکون کی سانس لی۔ خدا نہ ہی کرے، پر بات تو کوئی بھی پریشانی کی ہو سکتی ہے نا، سعید نے مسکرا کر کہا۔ ٹھیک ہے، آئندہ سے ایسا نہیں ہوگا، آپ بیٹھے میں چائے بنا لاؤں۔ بھابھی مسکرا کر چائے بنانے کے لیے کچن میں چل دی۔ سعید نے مسکرا کر شرمین کے سر پر ہاتھ پھیرا تو وہ مسکرا دی۔ دوستو، یہ مختصر کہانی کیسی لگی نیچے کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔